बानी पीटीआई के अस्पताल मुंतकली का हुक्म, अमल दरामद का वक्त खत्म होने में सिर्फ 1 घंटा बाकी। वजीर आजम शहबाज शरीफ की वजीर दाखिला मोहसिन नकवी से मामले पर मुलाकात। अडियाला जेल में बानी पीटीआई का तिबी मुआयना, जाती मुआलिज ने निगरानी की। बानी की बहन डॉक्टर उज़मा भी मौजूद। विफाकी पुलिस अलर्ट, आईजी समेत आला अफसरान शिफा अस्पताल में मौजूद। और अमेरिका ने ईरान पर नई पाबंदियां आयद कर दी। वजीर खजाना कहते हैं तेहरान के खिलाफ तारीख की सख्त तरीन पाबंदियां आयद करेंगे। जो ममालिक तेहरान के साथ कारोबार जारी रखने पर इसरार करेंगे उनके खिलाफ भी कार्रवाई होगी। बानी पीटीआई के अस्पताल मुंतकली का हुक्म, अमल दरामद का वक्त खत्म होने में सिर्फ 2 घंटे बाकी। वजीर आजम से विफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी की मुलाकात, मामले पर तबादला ख्याल। विफाकी पुलिस अलर्ट, आईजी समेत आला अफसरान की शिफा अस्पताल आमद। सिक्योरिटी पर ब्रीफिंग। बानी पीटीआई के मेडिकल बोर्ड के 2 अरकान अडियाला जेल पहुंच गए। टाइम बाकी है रात 12 बजे तक, और मुझे कभी यकीन है इंशाअल्लाह ताला के खान साहब को शिफ्ट किया जाएगा। इस आर्डर तक पहुंचने में बड़ा वक्त लगा, और मुझे उम्मीद है इंशाअल्लाह ताला के इसमें रुकावट नहीं डाली जाएगी। उम्मीद है बानी को अस्पताल मुंतकिल कर दिया जाएगा। यहाँ तक पहुँचने में बड़ा वक्त लगा, तवक्को है हुकूमत रुकावट नहीं डालेगी। चेयरमैन तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गौहर की पार्लियामेंट हाउस के बाहर गुफ्तगू। सेनेट में अपोजिशन लीडर राजा नासिर अब्बास का सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर अमल दरामद का मुतालबा। कहा मुल्क में इस वक्त सियासी मुफाहमत की जरूरत है, डरे मत, आपकी हुकूमत नहीं गिराएंगे। सुप्रीम कोर्ट के फैसले पे अमल दरामद के हवाले से आज भी हम कायम हैं। जो रुजू किया गया है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से, वो सिर्फ इतना है कि क्या ये फैसला सिर्फ एक कैदी के लिए है। अगर वो सहूलियात जो इमरान खान साहब को चाहिए, अगर वो गवर्नमेंट हॉस्पिटल में नहीं है, तो गवर्नमेंट पाबंद है इस बात की कि उन्हें शिफा भेजें, या बैरून मुल्क जाना है वो भी फैसला हो सकता है। सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर मिनवान अमल होगा। बानी पीटीआई इलाज के लिए बैरून मुल्क जाना चाहे तो भी ताउन करेंगे, हुकूमत की पेशकश। सेनेट में इजहार ख्याल करते हुए वजीर बराए पार्लिमानी उमूर तारिक फजल चौधरी ने कहा अदालतों से सजा याफ्ता अफराद को रिलीफ भी कानूनी तरीक़ाकार से ही मिल सकता है। नजरसानी दरख्वास्त का मकसद रुकावट डालना नहीं। अदालत से राय मांगी गई है, ये वजाहत चाहिए कि फैसला सिर्फ एक कैदी के लिए या सब के लिए। पेपर बुक्स नामुकम्मल। सुप्रीम कोर्ट ने बानी पीटीआई की अस्पताल मुंतकली के हुक्म पर नजरसानी की हुकूमती दरख्वास्त एतराज लगाकर वापस कर दी। ज़राए के मुताबिक एतराज़ात दूर होने के बाद अपील दोबारा दायर की जाएगी। बानी की अस्पताल मुंतकली इस्लामाबाद इंतजामिया की जिम्मेदारी है। अभी वक्त बाकी है, देखते हैं क्या होता है। वज़ीर कानून आजम नज़ीर तारड़ का सहाफ़ी को जवाब। के साथ मैंने हमेशा कहा कि हम बामकसद बातचीत के लिए तैयार हैं। आज फिर मैं ये बात दोहराना चाहता हूँ। इस फोरम से ऑपोजिशन को इनवाइट करता हूँ कि वो आएँ, बैठ के बात करें, मामलात हैं उनको बातचीत से तय करें, मगर ताली दोनों हाथों से बचती है। वजीर आजम की एक बार फिर अपोजिशन को मुज़ाकरात की दावत। हिज़्ब इख्तिलाफ से बामकसद बातचीत के लिए तैयार हैं, ताली दोनों हाथों से बचती है। अब इन पर मुनहसर है वो कब मुज़ाकरात की मेज पर आते हैं। शहबाज शरीफ का विफाकी काबीना के इजलास से खिताब। कहा हमने हमेशा मुकालमे को तरजीह दी, देखते हैं अपोजिशन मुल्क की बेहतरी के लिए कितनी संजीदा है। शहबाज शरीफ की कौमी असम्बली आमद। बैरिस्टर गौहर खान से उनकी वालिदा के इंतकाल पर इजहार अफसोस। वजीर आजम को अपोजिशन लीडर महमूद अचकजई और असद कैसर से मुसाफा। बिलावल भुट्टो से भी मिले। वज़ीर आज़म की जानिब से मुज़ाकरात की पेशकश अहसन इक़दाम। बातचीत से ही मसाइल का हल निकाला जा सकता है। चेयरमैन तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गौहर का रद्द-ए-अमल। कहा मुल्क गैर यकीनी सूरत हाल से दो चार है, बेहतरी के लिए इक़दाम करना होंगे। पार्लियामान में अहम कानून साजी। कौमी असम्बली में डिफेंस फोर्सेज एक्ट में तरमीम का बिल कसरत राय से मंजूर। ऐवान नेशनल कमांड एंड अथॉरिटी तरमीमी बिल भी कसरत राय से मंजूर कर लिया। कौमी असम्बली के बाद सेनेट ने भी डिफेंस फोर्सेज एक्ट तरमीमी बिल की कसरत राय से मंजूरी दे दी।
پی ٹی آئی اور جے یو آئی متحدہ اپوزیشن بنانے پر متفق. مولانا فضل الرحمان کی محمود اچکزئی اور راجہ ناصر عباس سے ملاقات. جے یو آئی سربراہ کا سپریم کورٹ کے فیصلے کی روشنی میں بانی کو اسپتال منتقل کرنے کا مطالبہ. کہا آج کی ملاقات مثبت رہی, مستقبل کے لیے مشترکہ حکمت عملی طے کی جائے گی. مولانا صاحب کیسی رہی اپوزیشن لیڈر سے ملاقات؟ بہت اچھی رہی. ایک انیشیٹو لیا ہے ہم نے ایک جوائنٹ اپوزیشن کے قیام کے لیے, اور اس پر مزید مشاورت جاری رہے گی. پنجاب میں بلدیاتی انتخابات 15 دسمبر سے 15 جنوری کے دوران ہوں گے. عمل مرحلہ وار مکمل کیا جائے گا. الیکشن کمیشن نے تجویز سے اتفاق کر لیا. چیف الیکشن کمشنر کی زیر صدارت اجلاس, تفصیلی پلان جلد پیش کرنے کی ہدایت. سفارتی آداب کی دھجیاں, بھارت پھر اوچھے ہتھ کنڈوں پر اتر آیا. دلی میں پاکستانی ہائی کمیشن کی عمارت کے باہر بیرونی سیکیورٹی حصار ختم, رکاوٹیں بھی ہٹا دی. ٹریفک کے لیے نصب حفاظتی ستون بھی گرا دیے گئے. ویزا سیکشن کے باہر بھی توڑ پھوڑ, بھارتی حکام کا وجہ بتانے سے گریز. ٹرمپ کا ایران کے خلاف معاشی جنگ کا اعلان. تہران ہماری پیشکش سے فائدہ اٹھانے میں ناکام رہا, اب اس کے خلاف سب سے زیادہ تباہ کن اقتصادی آپریشن ہوگا. ایران کو معاشی سہارا دینے والے ممالک بھی پابندیوں کی زد میں آئیں گے, امریکی صدر کی دھمکی. ایران کا معاشی گھیراؤ دہشت گردی. نام نہاد اقتصادی فتح کا دن امریکہ کے اندرونی مسائل سے توجہ ہٹانے کی کوشش ہے. ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی کا رد عمل. کہا امریکی قرضے اور بڑھتے ہوئے سودی اخراجات واشنگٹن کے لیے بڑا مسئلہ بن چکے. نائب وزیر خارجہ قاسم غریب آبادی بولے امریکہ اپنی شکست کو اقتصادی جنگ کا نام دے رہا ہے. اقتصادی دباؤ کام نہ آیا تو امریکہ ایران پر شدید حملے شروع کر سکتا ہے. معاہدے کے امکانات انتہائی کم. ٹرمپ نے اپنی مذاکراتی ٹیم کو آگاہ کر دیا. العربیہ ٹی وی کا دعویٰ, جنگ دوبارہ شروع ہوئی تو ہمارے ہتھیار مختلف ہوں گے. ایرانی پاسداران انقلاب کا بیان. ترجمان نے کہا جدید ٹیکنالوجی کے ذریعے زیادہ تباہ کن ہتھیار تیار کر رہے ہیں. نئے میزائلوں میں زیادہ فاصلے تک مار کرنے کی صلاحیت ہوگی. امریکہ اور ایران تنازع کے حل کے لیے سفارتی راستہ اختیار کریں. امریکی دھمکی پر چین کا رد عمل. پیٹرولیم لیوی نامنظور. ملک بھر میں جماعت اسلامی کے دھرنے کا 5واں روز. حافظ نعیم الرحمان کا 12 ربیع الاول کے بعد ملک بھر میں شٹر ڈاؤن کی کال دینے کا اعلان. اسلام آباد نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا عوام پر پیٹرولیم لیوی کا بوجھ برقرار. حکومتی شاہ خرچیاں کم نہیں ہو رہی. وزیراعظم سن لیں, دوہرا نظام نہیں چلنے دیں گے. بہار کو بڑی واضح ہدایت دی ہے کہ یہ جو اب ہم نے ایک منصوبہ بندی کی ہے, جو کہ تاجر حضرات اس کے اوپر پوری طرح متفق ہیں, اب اس میں اگر کسی نے ان کو تنگ کرنے کی بیجا کوشش کی پھر وہ تیار ہیں سخت کڑی سزا کے لیے. تاجروں کو غیر ضروری طور پر تنگ کیا تو سزا کے لیے تیار رہیں. وزیر اعظم کے FBR کو سخت الفاظ میں وارننگ. کہا تاجر برادری کے لیے ایک اچھی اسکیم لائی گئی. ملکی معیشت میں آہستہ آہستہ بہتری آ رہی ہے. ڈیزل کی قیمت میں کمی خوش آئند قرار. میر رضا قتل کیس. وفاقی حساس ادارے نے تحقیقات کا باقاعدہ آغاز کر دیا. تفتیشی ٹیم سے CCTV فوٹیجز, اسمارٹ واچ, موبائل فون ریکارڈ, فورنزک کی تفصیلات طلب. مقتول کے نئے وائس نوٹ بھی منظر عام پر آ گئے. حیدرآباد سے 900 افراد کی دعوت کا آرڈر ملنے کا تذکرہ. والد کا نئے وائس نوٹس کی تحقیقات کا مطالبہ. ستھرا پنجاب ادھورا خواب. سرگودھا میں جگہ جگہ کچرا, غلاظت سے تعفن. گلشن کمال, فاطمہ جینا کالونی, علی پاک, دل والا, رحمان کالونی, ہر جگہ ایک جیسے مناظر. بشیر کالونی, جنا کالونی, نواب کالونی اور حیات کالونی سمیت ہر طرف گندگی. بارش نے صورتحال مزید خراب کر دی. گندے پانی سے تعفن, بیماریاں پھیلنے لگیں. کاغذوں پر پیرس بنانے کے دعوے اور گلیوں میں بدبودار کچرا اور کھلے مین ہول. شاید پیرس والوں کو بھی شرم آ جائے کہ ہمارا جو ملک ہے وہ کیسے کا ہے. سانس لینا محال ہے, اتنی بدبو ہے. یہ آپ مناظر دیکھیں کہ جہاں تک جو ہے وہ آپ کی نظر جائے گی وہاں تک ہی جو ہے وہ گٹر پانی ابل رہے ہیں. گندگی کے ڈھیر نہیں, انبار لگے ہوئے ہیں. کارکردگی کہاں پر ہے؟ علاقوں کے اندر کچرے کے ڈھیر بنے ہوئے ہیں. سما کی اس گرینڈ ٹرانسمیشن کے باعث نہ صرف جو سیکریٹریٹ ہے اس میں ہلچل مچی, بلکہ ایوان وزیر اعلیٰ میں بھی ہلچل دکھائی دے رہی ہے.
पंजाब भर में गंदगी के ढेर, समा के मामला उठाने पर हलचल, हुकूमत के सफाई के नाकिस सूरत-ए-हाल की बेहतरी के लिए अहम फैसले। बुरी कारकर्दगी पर एमडी सुथरा पंजाब को 3 साल पोस्टिंग नहीं मिलेगी। सुथरा पंजाब वर्कर्स की गैर हाजिरी की शिकायत भी दुरुस्त निकली। दफातर में बैठने की बजाय बाहर निकलें वरना नौकरी खत्म, अफसरान को आखिरी वार्निंग। फैसलाबाद में सुथरा पंजाब मुबैना करप्शन और रिश्वत का गढ़ बन गया। परफॉर्मेंस की जांच पड़ताल, ना ही हाजिरियों का कोई निजाम। केनाल रोड एरिया सुपरवाइजर की वर्कर से रिश्वत तलबी की वीडियो जारी। तनख्वाहों में मुबैना तौर पर 16,000 रुपए कटौती का इंकशाफ। मूसलाधार बारिशें, पंजाब के कई शहर पानी पानी। गुजरात में सूरत हाल इंतहाई खराब। अर्बन फ्लडिंग ने शहर का हुलिया बिगाड़ दिया। पानी घरों में दाखिल, कीमती सामान खराब, गाड़ियां सड़कों पर बंद, बिजली का निजाम दरहम बरहम। सिराय आलमगीर में नशेबी इलाके डूब गए। नारोवाल में भी तबाही, चावल की फसल को शदीद नुकसान। रावलपिंडी में भी वक्फे वक्फे से करज बरस। खैबर पख्तूनख्वा भी मानसून के ज़रिए असर, नदी नाले बिफर गए। सवाबी और चारसदा में शहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना।